अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। ऐसा मालूम होता है कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक मुकाबला सा चल पड़ा है कि कौन कितने ज़्यादा यू टर्न्स लेता है और कौन कितनी दफ़ा अपने मौक़िफ़ से पीछे जाता है। गोया ये कि ये जो इस तरह का फरमान था ये तो इमरान खान साहब का था कि यू टर्न लेना जो है वो लीडर की निशानी होता है, लेकिन ऐसा लगता है कि हुकूमत भी उनसे काफ़ी मुतासिर हुई हुई है आजकल। पहले तो बात कर लेते हैं PMLN के हवाले से, क्योंकि जो पाबंदी के हवाले से बात थी और PTI पर पाबंदी लगने वाली है और आर्टिकल 6 लगने वाला है, मतलब ये बहुत दो संगीन तरीन जो एक ऐलानात थे वो वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात जनाब अता तारड़ साहब ने किए और फिर नॉट लॉन्ग अगो उन्हीं के बयानात की एक तरह से तरदीद उन्हीं के कॉलीग्स ने कर दी। सुनिएगा पहले क्या कहा अता तारड़ साहब ने, और फिर हमारे प्रोग्राम्स पे इस बात की तरदीद आने से पहले ही जो पार्टिसिपेंट्स आते थे, जो मौजूद मेहमान आते थे PMLN से, वो भी ऐसा लगता था कि दे वरंट टू श्योर अबाउट द बैन या ये जो एक प्रोहिबिशन लगाई जाने का एक जो बात की जा रही थी, ये जो आइडिया था, हर कोई ऐसा लगता था उससे पीछे पीछे हटता हुआ नजर आ रहा है। बहरहाल अता तारड़ साहब ने बहुत बुलंदोबांग अंदाज में ये ऐलान बड़ा कबल वक्त कर दिया था। वो ऐलान सुनते चलते हैं, फिर उस पर आगे बात होती है। तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने जा रहे हैं, बहुत क्रेडिबल एविडेंस मौजूद है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए। हुकूमत ने यह फैसला किया है कि तब के सदर आरिफ अलवी, तब के वजीर आजम इमरान नियाजी और तब के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ रेफरेंस मूव किया जाए। इतनी खतरनाक ऐलानात करने के बाद, यानी कि PTI के लिए बहुत खतरनाक ऐलानात करने के बाद, फिर फौरी तौर पर उसी रोज बल्कि इसहाक डार साहब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कुछ और कहते हुए नजर आए और साथ साथ आजम नज़ीर तारड़ साहब इसके तकरीबन कुछ रोज बाद कुछ मिलती जुलती बात भी कहते हुए नजर आए। यानी कि बिल्कुल एक तरह से फौरन ही इसको समझा जाए कि बैक ट्रैक कर लिया गया इतने संगीन इल्जामात को और इतने संगीन बयानात को ऐलान करने की क्या जरूरत थी अगर ये चीज अभी भी अनडिसाइडेड थी। सुनिएगा किन अल्फाज में बैक ट्रैक किया गया PMLN के उनके अपने कॉलीग्स की तरफ से। ये फैसला जो है वो ऑब्वियसली लीडरशिप के पहले इसको देखेगी, जो हमारे इत्तेहादी है उनसे मशवरा होगा। जो कानून आइन के खिलाफ जो फैसले होते हैं सियासी, वैसा कोई फैसला नहीं होगा। सारे जो हमारे एलाइज हैं वो ऑन बोर्ड नहीं होंगे, रेफरेंस तब तक जाहिर नहीं जाएगा। जी नाजरीन, अगर एलाइज से मशावरत नहीं हुई थी तो कबल उस वक्त इसका ऐलान क्यों कर दिया गया, ये सवाल तो फिर बहुत ज़रूरी है और तमाम से पूछे जाना चाहिए। इसहाक डार साहब नन अदर देन डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उसी रोज़ अगर ये बात करते हुए नजर आ रहे हैं और साथ साथ कुछ ढके छुपे अल्फाज में ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि आइन के तसादुम कोई चीज़ नहीं होगी, तो क्या वो इसी ऐलान की बात करते हैं जो कि उन्हीं के वज़ीर इत्तलात ने बयान दिया था? क्या इसी ऐलान को वो आइन के तसादुम समझते थे जिसकी वजह से उन्होंने ये कहा कि जी हम आइन के खिलाफ कोई चीज़ नहीं करेंगे? बड़ी ज़रूरी बात है। और फिर द पायनियर्स ऑफ यू टर्न्स यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनकी तरफ से भी माशाल्लाह इस चीज़ की कमी नहीं है, बल्कि वाफिर मकदार में उनकी तरफ से भी यू टर्न्स की एक भरमार सी गोया आजकल होती हुई नजर आती है। 2 साल से बनाया हुआ बयानिया, क्या उससे अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे हट रही है? जहां पर यह कहा गया था कि एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत हर सूरत नामंजूर है सियासत में, और बहुत आगे चले गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इस बयानिए के साथ, जो कि शुरू हुआ था न्यूट्रल और जानवर की इस्तिलाह से, फिर उसके बाद ये आगे मीर सादिक, मीर जाफर, बहुत सारे नाम इसने इख्तियार किए, बहुत सारे रूप इसने इख्तियार किए। क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब उन तमाम तर बयानात ऐसा लगता है कि उनको याद ही नहीं है सिरे से? सिर्फ एक एग्जाम्पल लेते हुए चलते हैं जनाब उमर अयूब साहब की, अपोजिशन लीडर, और उनकी बात जहां पर अब कुछ दिन पहले हमने देखी थी DG ISPR की जो प्रेसर थी, प्रेस टॉक थी, उसकी बाकायदा एक तरह से मजम्मत की। जो अभी आप अपने स्क्रीन पर चलती हुई प्रेस टॉक देख रहे हैं, इस प्रेस टॉक में उमर अयूब साहब और इनके साथ बैरिस्टर गौहर मौजूद हैं, बाकायदा मजम्मत की और कहा गया कि ये कितनी अननेसेसरी थी इस तरह की प्रेस टॉक। और इसी तरह के उन्होंने कहा गया कि जनरल ज़िया के ज़माने में इस तरह की बातें होती थीं, बहुत एक अलग अलग अंदाज में जो है इसकी मजम्मत की गई और इसके खिलाफ एक अपना पूरा केस बिल्ड किया गया। किन अल्फाज में एग्जैक्टली का उमर अयूब साहब की अपनी जबानी आफ्टर द DG प्रेसर्स? DG ISPR को माजरत के साथ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उसकी बनती नहीं थी। वो रियासत का एक टूल है, एक औजार है, रियासत नहीं है। रियासत का आप सिर्फ एक टूल हैं, पूरी रियासत नहीं है। अपने आप को इस खुशफहमी में ना रखें। और वही उमर अयूब साहब अब कहते हैं कि उनको तो PMLN लड़वा रही है इस्टेब्लिशमेंट से, उनकी अपनी तो कोई लड़ाई ना पहले थी ना अब है। और इस हद तक उन्होंने आर्मी चीफ पर भी अपना एतमाद कर डाला उमर अयूब साहब ने, कि उन्होंने कहा कि ना ये हम होने देंगे और ना जनाब जनरल
आसिम मुनीर आर्मी चीफ ये वाली चीज होने देंगे? ये जो लड़ाई PMLN करवा रही है और जो ये साजिश रच रही है उनकी पार्टी के खिलाफ, सुनिएगा किन अल्फाज में इसी प्रेस टॉक 3 रोज बाद उन्होंने ये बयान दिया। शहबाज शरीफ और ये PDM की हुकूमत ये बदकिस्मती के साथ पाक फौज और तहरीक इंसाफ को आमने सामने कर रही है। ये इंशाअल्लाह ताला हम कभी नहीं होने देंगे और ना ही सिपह सालार या जनरल आसिम मुनीर ये होने देंगे। ना हम होने देंगे और ना सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर ये होने देंगे, यानी कि दोनों अपने आप को उन्होंने वाकईतन आर्मी चीफ के साथ एक पेज पर रख डाला बिल्कुल 3 रोज बाद। तो नाजरीन, ये यू टर्न्स का जो एक सिलसिला है, क्या ये इस वजह से चल पड़ा है क्योंकि PTI अब हर किसी को बता रही है कि अब इसी साल दूसरी दफा जनरल इलेक्शन होने वाला है? इसके ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेड जो ये कोएलिशन गवर्नमेंट है, क्या उनके लिए खतरे की घंटी बज चुकी है? क्योंकि ना सिर्फ ये PTI की तरफ की बात है बल्कि जमात इस्लामी भी उनके खिलाफ मैदान में उतरी हुई है और आज कुछ PTI के इनके जो दूसरी तरफ के हरीफ हैं वो बताते हुए नजर आए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कि जी ये जो प्रेसर्स हो रही हैं आपके खिलाफ, ये तकरीबन हर चैनल पर नशर की जा रही है। दिस इज समथिंग फॉर यू टू सीरियसली वरी अबाउट। फौरी तौर पे अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का रुख करती हूँ इन तमाम तौर उमूर पे। यहाँ स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ फरमाए जनाब बैरिस्टर अकील मलिक साहब, एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन लॉ एंड जस्टिस अफेयर्स, वेरी वार्म वेलकम, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। सेनेटर ऑन अब्बास बप्पी नाजरीन हमें ज्वाइन करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। स्टॉलवर्ट हैं आप अपनी पार्टी के तमाम तर मामले पे, अपोजिशन का जो बड़ा बेबाक मौक़िफ़ हमेशा से रखते हैं वो आज भी रखेंगे। आपको भी बहुत खुश आमदीद। और सना बुच्चा साहिबा नाजरीन इस पूरी बहस में अपने बेबाक तज्ज़िये तबसरे के साथ हमें ज्वाइन करती हैं। वेरी वार्म वेलकम टू यू सना, वेरी हैप्पी टू हैव यू ऑन बोर्ड। आपसे जानेंगे कि आप क्या समझती हैं और क्या आप न्यूट्रल हैं या नहीं हैं, क्योंकि न्यूट्रलिटी की जो है वो नई मायने हमने देखी हैं। आज भी खान साहब ने आई थिंक सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि जानवर नहीं होता न्यूट्रल का मतलब ये होता है कि आपकी कोई इंक्लिनेशन ना हो। तो इसके ऊपर भी थोड़ी बात रहेगी। बैरिस्टर साहब, आपके लिए खतरे की घंटी बज चुकी है? आपको सीरियसली लेना चाहिए इन तरह के बयानात को? सिर्फ एक बंदा नहीं कह रहा PTI से आके, तकरीबन पूरी PTI इसमें यूनानिमस है ये कहने में कि इस साल दूसरी दफा जनरल इलेक्शन होने वाले हैं। आपका टाइम इज अप। मोना बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये मुल्क किसी भी किस्म के इतने कम अरसे में जो री इलेक्शन की डिमांड की जा रही है जो कि अनजस्टिफाइड है। पहले तो आप कहते हैं कि अब हमारे पे एलिजिडली इल्ज़ाम तो लगता है कि हम 47 वाले हैं और आप 45 वाले हैं, तो वो तो पहले कम से कम एक लीगल प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होने दें। फिर आप कहते हैं कि जी नए इलेक्शंस में कुछ ना कुछ तो फिर दाल में काला ज़रूर है कि फ्रेश इलेक्शंस की अगर डिमांड आती है तो फिर देन उन केसेस का क्या करना है जो ट्राइब्यूनल्स में है। सबसे पहली बात ये है ना कि आइन और कानून और रूल ऑफ लॉ की आप बात तो ज़रूर करते हैं, लेकिन उसको अपहोल्ड करने में आप उससे कासिर हैं और कतरा रहे हैं। यू टर्न्स की आपने जहाँ तक बात की, तो लेट मी बी वेरी क्लियर ऑन दिस। जो इन्होंने बात की उमर अयूब साहब ने, लीडर ऑफ द अपोजिशन ने, उन्होंने कहा कि ये DG ISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस बनती नहीं थी या प्रेसर बनता नहीं था। माजरत के साथ थोड़ी सी, हाँ माजरत के साथ मैं थोड़ी सी इनकी मेमोरी ज़रूर जॉग करूंगा कि आपको याद होगा 3 अपने जो एडवाइज़र भी और मिनिस्टर्स भी बिठा के DG ISPR उस वक़्त के साथ बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और प्रेसेस किए जाते थे। तो आज कम से कम हमें ये ताना ना दें कि उनकी बनती है नहीं बनती थी। आप इदारे पे अगर हमला कर रहे हैं तो इदारा रिस्पांस देगा। इदारे को ओपन मैसेजेस आप भिजवा रहे हैं थ्रू इंटरमीडिएटरीज और अदरवाइज थ्रू मीडिया। आप कहते हैं जी हमसे बात करें, वो कहते हैं जाएं सियासी जमातों से बात करें। तो बात ये है कि पैगाम भिजवाया है इदारों को। देखें, आर यू प्रिवी टू एनी इंफॉर्मेशन या ऐसे ही आप ये नहीं ये मीडिया पे आया हुआ है। ये आप देखें कि अलीमा खान साहिबा ने मैसेज भिजवाया कि वो तो उन्होंने स्टेटमेंट पर। ये क्या है? यही वो ओपन मैसेजेस हैं ना जो कि आप बार बार उनको कह रहे हैं कि आए हमसे बात करें, प्लीज हमसे बात करें, क्योंकि 1 साल तो उनकी कैद को होने को आया है जिन केसेस में वो पीछे हैं। और आप कह रही हैं 2 साल से वो जो है हुकूमत में ऑब्वियसली नहीं है, 2.5 साल से। तो अब उनको अगर यही नज़र आता है कि इक़्तिदार का रास्ता यही, और आपने अपने शो की ओपनिंग में भी बयान किया कि ये इनको नज़र आ रहा है कि इक़्तिदार का रास्ता वैसे ही वापस मिलेगा, तो फिर ये तो उनका बयानिया तो ज़मीन बोस। लेकिन आपके हवाले से भी तो एक मैंने अर्ज किया शो के इब्तिदा में कि आप लोगों ने भी यू टर्न्स की कोई कमी ना रखी, और आपने भी बल्कि आई रिमेंबर इन वन ऑफ आवर प्रोग्राम्स ये मैंने कहा था आर्टिकल 6 की बात की थी है पाबंदी, बिल्कुल, और वो अभी भी अंडर कंसिडरेशन। देखिए, आई स्पोक अबाउट द बैन एज वेल। बैन, मैं एज ए डेमोक्रेटिक पर्सन, एज ए डेमोक्रेट और जो जमहूरियत पसंद है, मैं नहीं चाहूंगा कि किसी भी सियासी जमात पे पाबंदी लगे, लेकिन दैट्स अ वेरी पर्सनल स्टांस दैट आई हैव। लेकिन उसके साथ सियासी जमात कौन है? सियासी जमात वो है जो लोगों की खिदमत के बारे में बात करे, सियासी
پروسیس کے اوپر بات کرے, جو سیاسی عمل میں حصہ ہی نہیں لینا چاہتے, جو کہتے ہیں کہ ہمیں سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی, فلور آف دا ہاؤس سے بات نہیں کرنی, پارلیمان سے بات نہیں کرنی, پارلیمنٹ سے بات نہیں ہونی, تو ہمیں بات کرنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. ان کا رول اگر آپ کٹ ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں تو پھر آئیں سیاسی جماعتوں سے بیٹھیں, بات کریں. صرف اس بات پہ ان کے اعتراض ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں, وہ کہتے ہیں آپ لوگ تھے ان سے بات. میں آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو کامنٹ آن دس کہ ہم بات کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے. واٹس ان دا پاسٹ از ان دا پاسٹ. ٹھیک ہے, ابھی جو فی الوقت جو سچویشن ہے وہ یہ بہت کلیئر ہے کہ یہ صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ کیوں نہیں آتے سیاسی جماعتوں سے بات کرتے؟ پابندی کی جہاں تک بات ہے مونا, پابندی کی جو بات ہے, پابندی ایک کلٹ پہ لگتی ہے, پابندی ایک انتشاری ٹولے پہ لگتی ہے, and they are nothing else than that. اون بپی صاحب, آپ کی طرف یہ معاملہ لاتی ہوں. آپ نے سنا وہ کہتے ہیں کہ پرانی باتیں, ساری پرانی باتیں ہیں اور وہ ابھی اس کی بات نہیں کریں گے, لیکن ایک کلٹ پہ پابندی لگتی ہے. آپ کو اس طرح سے کلٹسٹ جماعت کہہ کر اگر مخاطب کیا جا رہا ہے تو وہ کہتے ہیں اس میں کوئی غلط بھی نہیں ہے. اور یہ عمر ایوب صاحب, مطلب 3 روز پہلے وہ کچھ اور کہہ رہے تھے, اس کے بالکل اگلے روز وہ کہتے ہیں ہم اور سپہ سالار بالکل ایک پیج پر ہیں. یہ چینج آف ہارٹ کی اصل وجہ کیا ہے؟ کچھ تو پتہ چلے آپ کی طرف سے اس کی ریزننگ کو لے کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو کہ ابھی بیرسٹر صاحب نے فرمایا کلٹ والی بات, ویری فرینکلی دیٹس بینگ انفیئر. پاکستان تحریک انصاف وہ واحد جماعت ہے پورے پاکستان میں جس نے سب سے زیادہ ووٹ لیا. سو بیننگ پاکستان تحریک انصاف اب 2 کروڑ 60 لوگوں کی اس رائے کے اوپر پابندی لگانے جا رہے ہیں, جو ہم نے حق رائے دی باوجود اس کے کہ جو کچھ 8 فروری سے پہلے پچھلے کچھ 6 مہینے میں پاکستان میں ہو چکا تھا, پلس 8 فروری والے دن جو کچھ کیا گیا رات کو, اس کے باوجود 2 کروڑ 60 لاکھ لوگوں جس پارٹی کو ووٹ دیا, آپ اس کلٹ کو, سو کالڈ کلٹ کو آپ اس کو بین کرنے جا رہے ہیں. I think یہ ڈیموکریٹک پارٹی کا کسی بھی سوچ نہیں ہو سکتی. Having said that, آپ نے عمر ایوب صاحب کی بات کی. پچھلے 1 ہفتے 10 دن کے اندر آپ عطا تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس دیکھیں, آرٹیکل 6 والی بات نمبر 1, قاسم سوری, عارف الوی صاحب اور خان صاحب کا نام لے کے ان پہ آرٹیکل 6 لگانا فار کرائم, alleged کرائم, جو کہ آج سے 2 سال پہلے ہوا تھا. That means کہ آپ نے پچھلے 1-1.5 سال میں جو ایک پلاٹ بنایا تھا, it all failed. اچانک آپ ایک 2 سال پرانے کیس پہ جا رہے ہیں اور آپ میسج یہ دے رہے ہیں کہ یہ آرٹیکل 6 جو لگانے کی جو کاروائی ہے اس کی ہمیں بیکنگ پیچھے اسٹیبلشمنٹ سے ہے. نمبر 1, بنو کا جو واقعہ ہوا تھا that was an eye opening too. بنو کے واقعے میں ایوری نیو کہ وہ بنو کے لوگ تھے جو کہ لوکل لوگ تھے اور وہ اپنا ایک مارچ پروٹیسٹ کر رہے تھے امن کے لیے. اس کو تحریک انصاف سے جوڑا گیا اور جو ایک ایونٹ وہاں پہ ہوا, جو کہ انسیڈنٹ وہاں پہ ہوئے, اس کو ہم سے جوڑ دیا گیا. حتیٰ کہ علی بن گنڈاپور نے جس طریقے سے وائزلی اس کو ہینڈل کیا اور 2-3 دنوں میں چیزیں سیٹل ہو گئی, اس کے باوجود ہمیں لگا کہ ہمیں بلا وجہ ان چیزوں انوالو کیا جا رہا ہے جس میں کہیں نہ کہیں ہماری کنفرنٹیشن ایک لیول پہ پہنچ جائے گی جب پاکستان تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آ جائے. سو عمر ایوب صاحب نے کلیریفائی کیا کہ this is not what is going on. یہ جماعت بیسیکلی چاہتی ہے کہ ہم صرف شرارتیں کرتے جائیں اور کسی طرح تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ آپس میں جو ہے نا کنفرنٹیشن میں جائے اور ہم بیٹھ کے تماشا دیکھیں. This will not work. لیکن آپ نے صرف ایک واقعے کا حوالہ دیا. اون صاحب, یہ اس کی تھوڑی وضاحت بھی کیجیے گا, تو بتائیے گا, میں ایکسپلین کریں اس بات کو. صرف یہ ایک بنو واقعے کا آپ نے حوالہ دیا, اس سے پہلے جو ایک 2 سال سے چلتی ہوئی ایک جو بیانیہ ہے یا جو ایک نیریٹو بلڈنگ ہے جو پی ٹی آئی کی طرف سے کی جا رہی ہے, اس سے تو کوئی انکار نہیں ہے نا, کہ آپ نے کہا کہ جو روٹ کاز ہے اس ملک میں پرابلمز کا وہ ہے اسٹیبلشمنٹ اور ان کی مداخلت, اور اس سے ہمیں نجات حاصل کرنی ہے. خان صاحب پوری زندگی جیل میں کاٹنے کو تیار ہیں کہ اگر اس قیمت پہ ان کو اس مداخلت سے اس ملک کو نجات ملتی ہے. کیا اس پورے بیانیے سے اب بیک ٹریک کیا جا رہا ہے؟ پھر آج دوبارہ صحافیوں نے پوچھا کہ آپ اسی فوج سے آپ نیوٹرل ہونے کا تقاضا کر رہے ہیں جو پہلے آپ نیوٹرلٹی کے حوالے سے ایک بیانیہ رکھتے تھے, اس پہ بھی خان صاحب نے رپورٹڈلی یہی کہا ہے کہ نہیں, میں جانور نہیں کہہ رہا تھا, جبکہ انہوں نے بڑا کلیئر کٹ اپنے دور حکومت میں جانور کہا تھا نیوٹرل کو. لیٹس کال اسپیڈ اے اسپیڈ. اس میں اب کوئی دوسری رائے نہیں کہ پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے اور شاید رہے گا. یس, یہ چیز ڈسکسیبل ہے کہ اس رول کو اب منیمائز کیسے کیا جانا ہے. اس میں پولیٹیکل پارٹیز, آئی ایم شیور بیرسٹر عقیل صاحب آج سے اس حکومت میں آنے سے پہلے ان کا جو آئیڈیا تھا گجرانوالہ کے جلسے میں مریم نواز شریف نے جنرل باجوہ کے حوالے سے بات کی تھی, انہوں نے اپنا مائنڈ سیٹ بھی شو کر دیا تھا. تو کم و بیش تمام پولیٹیکل پارٹیز اب اس کا اتفاق رکھیں. اب مزہ آ رہا ہو حکومت میں اور بات ہے, بول نہ سکیں, لیکن جب یہ لوگ در پردہ ہم سے ملتے ہیں تو سارے کہتے ہیں کہ ہم اس وقت صرف جو کہتے ہیں نا کہ وہ ایک ایشو ہوتا ہے کہ جی اگر ان کیس ہم نے یہ بات کہہ دی تو کہیں تم لوگ اس کا بینیفٹ نہ لے, جو اس وجہ سے بول نہیں پاتے. حقیقت یہ کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا رول سیاست میں رہا ہے. اب ایشو یہ ہے کہ جب خان صاحب نے کہا تھا جی نیوٹرل, اس وقت ہمیں یہ کہا گیا جنرل باجوہ کی طرف سے اور ایک میسج دیا گیا کہ جی ہم نیوٹرل ہیں. حقیقت یہ کہ جو 20 لوگ ہمارے اٹھ کے سندھ ہاؤس گئے تھے وہ نیوٹرلٹی کی وجہ سے نہیں گئے تھے,
they were taken by somebody. उनको कुछ दिया गया, पैसे दिए गए, धमकी दी गई, कुछ ना कुछ तो वहां पे एक टेम्पटिंग किस्म की मोटिवेशन उनके लिए थी। और वो अमेरिका ने नहीं दी थी। खान साहब ने फिर ये क्लैरिटी ले आए थे, वो कहते हैं कि ये जी जनरल बाजवा ने मेरी हुकूमत गिरवाई थी और उन्होंने ही अमेरिका को कहा था कि हम लोग एंटी अमेरिका हैं। जी मोना बीबी, आज के जो हालात है वो अब ये लोग कर क्या रहे, इनकी तमाम किस्म की नाअहली, इनकैपेसिटी, इनकैपेबिलिटी, हर चीज जो इस वक्त पाकिस्तान में इनकी वजह से हो रही है, उसका सारा गन ऑटोमेटिक एस्टैब्लिशमेंट की तरफ जा रहा है, जस्ट बिकॉज कि जी वो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। एक जो परसेंटेज जा रही है वो सारी एक फील आ रही है जस्ट बिकॉज वो सारा उनकी तरफ जा रहा है। उमर यूब का कहना यह था कि देयर इज अ टाइम वेयर यू हैव टू डिफाइन कि यार ये रेड लाइन है, हम इससे ज्यादा आपका असेसमेंट क्या है ऑन साहब? आप एक जुमला इस पे फरमा दें ताकि मैं सना साहिबा की तरफ बढ़ूं। आपको लगता है सपोर्ट कर रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट इनको या नहीं कर रहे? जो आप कह रहे हैं कि सारा उनको बोझ इनका उठाना पड़ रहा है इनकी इनकॉम्पिटेंस का, वैसे देखें कर रहे हैं या नहीं कर रहे? योर असेसमेंट? नहीं भी कर रहे। इंप्रेशन कम से कम ये जरूर ट्रेवल कर रहा है इस वक्त पाकिस्तान में। जो इंप्रेशन है आम आवाम की राय में, आप सोशल मीडिया पे चले जाएं, आप कोई जब पोस्ट लगाते हैं ना तो लोगों का जो रिएक्शन आता है दैट शोज कि लोगों की प्रिजम्पशन बहुत स्ट्रांग होती जा रही है कि पाकिस्तान में इस नाअहल हुकूमत को सपोर्ट करने में कहीं ना कहीं एस्टैब्लिशमेंट हो। तो उमर यूं भी कह रहा था कि जी आपको चाहिए कि इस टाइम के ऊपर आप एक रेड लाइन ड्रॉ करें। नो, इससे आगे हम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे। पाकिस्तान की अवाम की खिदमत करनी है, आपने मुआशरत को आगे बढ़ाना है, यू हैव टू गो एट। ये नहीं कह सकते जस्ट बिकॉज हमें क्योंकि सपोर्ट है हम कुछ भी करते फिरे, दैट वोंट वर्क एट ऑल। इसलिए उमर की स्टेटमेंट आई थी। आई थिंक आई एम श्योर कि मैंने आपको शायद क्लियर कर दिया उस पर। सही, वेरी फेयर। सना साहिबा, आपने दोनों सियासी ओपिनियन सुन लिए, अब आपका इस पे क्या एनालिसिस है दोनों को सुनने के बाद कि वाकई सियासत में अपना रोल अब पीछे करना चाहिए? अब ये जैसे ऑन साहब कह रहे हैं कि ये इंप्रेशन डिस्पेल करने की जरूरत है अब एस्टैब्लिशमेंट को, इनसे विड्रॉ करें अपना सपोर्ट। और पीटीआई के हवाले से भी कई लोग ये बात करते हैं कि ये लोग जो अपनी ये नई एनर्जी, नित नई एनर्जी जो डिराइव कर रहे हैं, ये डिराइव कर रहे हैं अमेरिकन इलेक्शंस के किसी भी प्रोबेबल नतीजे से। ये बात सही है? अमेरिका के प्रोबेबल नतीजे से कमला हारिस इस वक्त तो आगे नजर आ रही है, लेकिन आई डोंट थिंक ट्रंप बाबू अगर आ गए तो शायद इमरान बाबू भी बाहर आ जाएंगे। लेकिन आई थिंक दैट सेड, अगर आप दोनों की गुफ्तगू सुने जिस वक्त जो सेनेटर ओवन साहब और जो बैरिस्टर अकील साहब गुफ्तगू कर रहे थे, और मुझे बहुत मजा आ रहा था क्योंकि हर कोई बताने की कोशिश कर रहा है कि मैं आपसे बेहतर हूँ और मैं एस्टैब्लिशमेंट को आपसे बेहतर जानता हूँ, और एस्टैब्लिशमेंट किसी के पीछे है या नहीं है, सब एस्टैब्लिशमेंट के पीछे है। और एस्टैब्लिशमेंट को अगर आप देख लीजिए, ये जो एकदम से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई तारड़ साहब की, उसके बाद खामोशी छा गई, कहाँ गई वो काबीना की मीटिंग जिसमें डिस्कस होना था आर्टिकल 6, जिसमें डिस्कस होना था पार्टी को बैन करने का। एक काबीना की मीटिंग कैंसिल हुई, दूसरी में नहीं डिस्कस हुआ, तीसरी में नहीं डिस्कस हुआ। फिर उसके बाद आपको वजीर पेट्रोलियम को लाना पड़ा अपना मौसर जो बयानिया है वो बयान करने के लिए ऑन टेलीविजन। और जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है तो उसके बाद एक डोमिनो इफेक्ट चलता है कि फिर एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। जो मैं पिछले 3-4 रोज से देख रही हूँ, चाहे वो आपके आज स्टेट बैंक के गवर्नर हो या कल आपके जो मोहम्मद औरंगजेब साहब हैं जो उन्होंने गुफ्तगू की, इट्स लाइक एवरीबॉडी इज ट्राइंग टू से कि देखें मेरे रिपोर्ट कार्ड में कितने टिक्स हैं, मैंने क्या क्या अब तक कर लिया है। तो ये दिस इज सोनली बिकॉज ये बात गलत होगी कहना कि एस्टैब्लिशमेंट की मदाखलत मांग रहे हैं, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि पीटीआई चाहती है कि इंतखाबात एक नए सिरे से किए जाएं, और ना सिर्फ पीटीआई चाहती है बल्कि जेयूएफए चाहती है, नॉट के फ्री फेयर इलेक्शन कैसे होंगे। सिकंदर सुल्तान राजा साहब और इलेक्शन कमीशन के हवाले से मेरा ख्याल है उनको भी अमेरिका भेज देना चाहिए, बिकॉज आई थिंक फिर ट्रंप विक्टोरियस जरूर हो जाएंगे। सो आई थिंक कि गिवन इन द सर्टेन सर्कमस्टांसेस बहुत सारा जो इस वक्त मवाद है वो इस वक्त इस पर है कि देखिए मैं ज्यादा अच्छा बच्चा हूँ, आप सुने इसको एक स्लैंग अंदाज में सना साहिबा ये भी कहते हैं सीवी पेश कर रहे हैं, सारे लोग अपनी सीवी पेश कर रहे हैं। हाँ, सीरीज भी रिपोर्ट कार्ड ज्यादा है ना कि देखे ना मुझे टिक मारे, मैंने देखे 68 बिलियन जो है पैसे वापस कर दिए कितने जल्दी से, हमने कितना हम तो और ये बड़ा खूबसूरत जवाब कर दिया है मोहम्मद औरंगजेब साहब ने, जिस पर आई थिंक किसी की निगाह नहीं गई। उन्होंने कहा आप अमेरिका के साथ ज्यादा क्लोज रहेंगे या आप रिलाई करेंगे चीन पर, तो उन्होंने कहा कि दोनों के साथ। तो कहने का मकसद ये है कि जहां आपकी फॉरेन पॉलिसी आपकी जो आपकी जखीरा अंदोजी रुक नहीं रही, आपकी और चीजें रुक नहीं रही,
نہیں, اور پھر بھی حکومت کہہ رہی ہے کہ دیکھیں ہم نے یہ سلور اسٹار لے لیا ہے اور آج فچ کی رپورٹ میں ہم CCC+ ہو گئے ہیں, تو دیکھیے ہم کس طرح سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ مطلب کمال ہے. لیکن یہ بات ضرور ماننے والی ہے کہ محمد اورنگزیب صاحب نے جو اسٹینڈرڈ اینڈ پورس سے ملاقات کی, جو موڈی سے ملاقات کی, جو انہوں نے اب یہ فچ سے ملاقات کی, اس کا کم از کم ایک آپ کو افیکٹ نظر آ رہا ہے. لیکن دیٹ سیڈ, الیکشنز ہو نہ ہو, یہ حکومت جو ہے it will have to prove more of its mettle if it has to stay, otherwise I don't see it staying. اچھا, یہ آپ کو بھی لگ رہا ہے, آپ فورسی کریں گے کہ ان کو مزید اپنے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا, جبکہ یہ بھی سوال ایک اٹھائیں گے بیرسٹر صاحب سے بریک کے بعد کہ یہ جو وزیر ہیں برائے خزانہ, ان کو اون کتنا کرتی ہے, ان کی اونرشپ کتنی ہے PMLN کے اندر, کیونکہ کل تو انہوں نے کہا ہے کہ ان کے اب ایک سہولت تھی جس کے ذریعے پاکستان ایڈ ہاک بیسس پہ, ایڈ ہاکزم پہ چل رہا تھا اتنے عرصے سے, اب وہ بھی سہولت ہم سے چھن گئی ہے. آفٹر بریک آن دس. ویلکم بیک ناظرین. جی بیرسٹر صاحب, ابھی سنتے چلیے گا, کل جو یہ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے پریس ٹاک کی ہے, اسی طرح کی باتوں پہ شاید اون صاحب آپ کو یہ ابھی فرما رہے تھے بریک سے پہلے, انہوں نے کہا کہ آپ کا برڈن نہیں اٹھا سکتی آگے اسٹیبلشمنٹ اس انکمپٹنس کا. سنیے گا کیا کہا ہے انہوں نے, اور بڑے مجھے شاید ایک وارننگ کا بھی انداز تھا ان کی طرف, عوام کی طرف ان کا. پہلے ہم کرتے رہے ہیں کہ جی یہاں سے مدد آ جائے گی, وہاں سے مدد آ جائے گی, یہاں سے ہو جائے گا, تو کہتے ہیں سال ایک اور گزر جائے گا, 2 سال اور گزر جائیں گے. That luxury we don't have available anymore. It's as simple as that. شاید PMLN کے کوئی اگر دیرینہ آپ کے ساتھی ہوتے تو شاید اتنے صاف ستھرے الفاظ میں نہ کہتے. انہوں نے تو کلیئر بتا دیا ہے کہ اب یہ سہولت میسر نہیں ہے, جیسے کال کرتے ہیں کہتے ہیں آپ کے پاس یہ سہولت میسر نہیں ہے. مونا بڑی اچھی بات انہوں نے کی, اور میں اس کی فل اونرشپ لیتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ جس طرح حالات چلتے آئے ہیں کئی دہائیوں سے, وہ یہی تھا نا کہ آپ ایک سال سے دوسرے سال تک وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ والی سچویشن جو چلتی رہی ہے کہ ابھی یہ اگر ہمارے پاس پیسے آ گئے تو گزارا سال کا چل جائے گا, پھر اس کے بعد نہیں چلے گا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اونرشپ کی بات کی تو ہم محمد اورنگزیب صاحب جو ہمارے فائنانس منسٹر ہیں, اس کو فلی ہم ان کی جو ہے وہ آن بورڈ ہیں, اور ان کو فل ہماری جو طرف سے جو ایک ریکگنیشن ہے, ایکسیپٹنس ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ یہ آپ کی ایک انکمپٹنس کا ایک طرح سے, ہماری انکمپٹنس بالکل بھی نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ پالیسی ثبوت نہ ہوا, وہ کہیں گے کہ چلے وہ سہولت میسر تو تھی نا, آپ کے دور حکومت میں وہ بھی چلی. دیکھیں اسٹیٹسٹکس دے رہا ہوں, آپ دیکھیں کہ پالیسی ریٹ آپ کا آج ریڈیوس ہوا ہے 1% فرام 20.5 سے لے کے 19.5 ہوئے. دوسری جو سب سے بڑی چیز ہے ایکسپورٹس آپ کی, کیونکہ ہم بات ہمیشہ یہی سارے سیاستدان کرتے ہیں کہ ہمیں امپورٹس کم کرنی ہے اور ایکسپورٹس بڑھانی ہے. آپ کی ایکسپورٹس $28 بلین سے $31 بلین پہ چلی گئی ہیں. ریمیٹنسز آپ کی $3 بلین جو ہے وہ بڑھی ہیں. مطلب دیز آر گڈ انڈیکیٹرز جو نظر آ رہے ہیں کہ پاکستان فلرش کر رہا ہے, پاکستان کی اکانومی بہتری کی طرف جا رہی ہے. سوال یہ تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ سہولت میسر نہیں ہے تو پھر آپ نے جو دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کرنے کا کہا ہے. ہم نے کیونکہ آپ یہ الزام لگاتے تھے PTI پہ کہ انہوں نے IMF کو ناراض کیا, انہوں نے امریکہ کو ناراض کیا, انہوں نے پوری دنیا سے تعلقات پاکستان کے خراب کر دیا. آپ کے آنے سے کیا ہوا, جو یہ ایڈ ہاک سہولت تھی وہ بھی چلی گئی؟ نہیں, ہمیں دیکھیں رول اوور کی جہاں تک بات ہے, رول اوور کی ہم نے بالکل ان سے بات کی ہے, اور رول اوور کی بات ہماری چل رہی ہے اور وہ ہو بھی جائے گی. اسی وجہ سے جو CCC+ ہوا ہے وہ اسی وجہ سے ہی ایک آج گڈ انڈیکیٹر ہے نا. کہ وہ سہولت میسر نہیں ہے, آپ کہتے ہیں وہ سہولت میسر, آئی تھنک ان کی بات کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا گیا ہے. وہ سہولت میسر ہونے کا مطلب یہ تھا کہ کشکول اٹھا کے ملک پھرنا جو انہوں نے کیا تھا وہ سہولت میسر نہیں ہے. تو ہمارے وزیر اعظم صاحب جب شہباز شریف صاحب جاتے ہیں وہ کشکول اٹھا کے نہیں جاتے, وہ کہتے ہیں مجھے تو شرم آتی ہے کہ میں ہم سے پہلے جو حکومت تھی وہ آ کے اب کٹورا اٹھا کے آپ کے پاس آئی تھی کہ اللہ کے نام پہ دے دو. تو ہم تو یہ نہیں کر رہے, ہم تو انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, اور اس انویسٹمنٹ کے اوپر اب اوور نائٹ تو نہیں ہوگا نا. کوئی انویسٹمنٹ نہیں کہتے تھے, یہ کہتے تھے ایسی بلائنڈ آپ پیسے دے دیں. آپ وہ تو دیکھیں یہ کیا بات جا کے بات کرتے ہیں, یہ کہتے تھے کہ نو آف کورس دس از واٹ دے یوزڈ ٹو ڈو. یہی کرتے تھے کہ ہمیں پیسے دے دیں, کسی کے لیے نہیں, نہ انویسٹمنٹ کے غرض سے, نہ کسی غرض سے نہیں. صرف یہ کہتے تھے کہ آپ ہمارے دوست ممالک ہیں, دوست بھائی ہیں, برادر ممالک ہیں, ہمیں پیسے دے دیں. تو پاکستان کی عزت بھی تو اسی لیے ملیا میٹ کیا نا انہوں نے. اچھا, آپ یہ اون صاحب آپ اس بات کو آپ اون کرتے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس طرح سے مانگتے تھے دوست ممالک سے ایک کو پروجیکٹ بتائیں کہ کہاں انویسٹمنٹ لے کے آئے ہیں, سعودی سے, UAE سے, یا ترکی سے, یا چائنا سے. سی پیک کو تو بیک بھرنے پہ ڈالا ہوا تھا انہوں نے. سی پیک پہ اوپر تو گو سلو پالیسی تھی. آپ تو آ گئے نا, اب تو 2 سال ہو گئے آپ ریوائیو کر دیتے. فیز 2 ہم ریوائیو کر رہے ہیں, لیکن obviously we are hearing otherwise. ہم نے جیسے it has only been 6 months.
मतलब हमसे वो एक्सपेक्टेशन तो ना की जाए ना कि एक तुम ओवरनाइट को मैजिक वॉन्ड तुम्हारे हाथ में नहीं है। 22 से 2024 वो मुश्किल हालात थे, स्टेबलाइज करना था, स्टेबलाइज देखें वो 16 महीने की हुकूमत जो आप कहती हैं वो एक बड़ा मुश्किल वक्त था, पाकिस्तान को डिफॉल्ट के ध्यान से बचाना था, जो कि बचाया। हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज ये इसी वजह से जो है एक्सपोर्ट्स इतनी बढ़ रही हैं, इसीलिए रेमिटेंसेस ऊपर जा रही हैं। वो भी ये कह रही थी कि अगर आपने अपना लोहा नहीं मनवाया तो आपके दिन ये लोहा मनवाने की ही गुड इंडिकेटर्स है ना। आई एम श्योर सना विल एग्री विद मी ऑन दिस। जी ऑन साहब, आप इस तरह से आप दोस्त ममालिक से जाकर फंड्स या जो भी पैसे हैं, इमदाद हैं, आप मांगा करते थे आपके दौरे हुकूमत में, और बहुत कुछ हो रहा है, आपका किया हुआ वो लोग साफ कर रहे हैं। 16 महीने 18 माह उसमें चले गए, अब 6 माह की हुकूमत से आप बिल्कुल सुपरमैन वाली तवक्कुआत तो ना रखें, अनरियलिस्टिक। अच्छा मोना बीबी, वैसे ना एक सवाल पूछता हूँ, पाकिस्तान के इस वक्त दो सबसे बड़े इश्यूज कौन से हैं? एक लॉ एंड ऑर्डर और दूसरा आपकी मईशत। दोनों मामलात के ऊपर जो आपके मिनिस्टर्स हैं, क्या वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के? नहीं। मोहसिन नकवी साहब कौन है? मोहम्मद औरंगजेब साहब कौन है? सो आपका फाइनेंस मिनिस्टर और आपका इंटीरियर मिनिस्टर दोनों उसकी रिप्रेजेंटेशन कुछ ऐसे कर रहा है जो आपके इश्यूज पाकिस्तान के सबसे क्रिटिकल है, ऑटोमेटिकली सारी फिंगर्स पॉइंट होना शुरू हो जाती है। हैविंग सेड दैट, जो औरंगजेब साहब ने फरमाया कल, बड़ा राइटली सेड। उन्होंने कहा जो ये जो एटीट्यूड था और पिछले 2 साल से सुनते आ रहे हैं कि जी $75 अरब आ रहा है पाकिस्तान, 10 वहां से आएगा, 20 उधर से आएगा, 25 वहां से ले आऊंगा, फलाना उधर चला जाएगा, नथिंग केम। पाकिस्तान में कुछ नहीं है। क्या वो मैं इमरान खान साहब थे जिन्होंने जाके तुर्की हुआ था कि मैं फकीर नहीं हूं बट क्या करूं, बगैर मांगे गुजारा नहीं हो सकता। ये सही बात है, ये शहबाज साहब की स्टेटमेंट है। Having said that, एक चीज और, आज पाकिस्तान जिस दोराए पे खड़ा है, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट। आज ये कहते हैं हमारे पास $6 अरब या $5.5 अरब के ज़खायर है। इशू इस तरह की जो आपने फिक्सिंग की है वो कैसे हो गई है? आपने इंपोर्ट पे पाबंदी लगा दी, पाकिस्तान में एलसीज नहीं खुल रही, सिर्फ एसेंशियल आइटम्स, दवाइयां, घी, पेट्रोलियम, इसके अलावा आप पाकिस्तान में कोई चीज इंपोर्ट नहीं कर सकते। जब आप लेटर ऑफ क्रेडिट नहीं करेंगे, एलसीज इंपोर्ट नहीं होंगी, फॉर एग्जांपल कॉटन नहीं आएगी, आपकी टेक्सटाइल नहीं चलेगी। इसलिए पाकिस्तान की मईशत बैठी जा रही है। आपने सिर्फ अपने फॉरेन एक्सचेंज को बढ़ाने के लिए, और वो भी सिर्फ और सिर्फ यानी कि टेम्परेरी बेसिस के ऊपर, आपने एलसीज पे पाबंदी लगा दी, आपके 5 अरब के ज़खायर, हकीकत ये आपकी इकोनॉमी रुकनी शुरू हो गई। सो मेरा पॉइंट ये है कि जब आपके इंटीरियर मिनिस्टर और आपका फाइनेंस मिनिस्टर ये खुद कहे कि पाकिस्तान मांगे तांगे की चीजों पे नहीं गुजारा हो सकता, लॉ एंड ऑर्डर में ये करेंगे, वो सीधे इस तरफ को जाना शुरू होती है जहां पे नून लीग तो बहुत कमजोर और छोटी नजर आती है। अहम सवाल ये है सेनेटर साहब कि आप क्या करेंगे अगर आप आ गए, आप 1 साल के अंदर अंदर इलेक्शन का तकाजा कर रहे हैं, आपको नहीं पता उसमें कितना मुल्क का, कौम का खर्चा जाता है, कितने अखराजात जाते हैं, कितना इसमें एक्सपेंडिचर है हर तरह का जो कि इसके अंदर लगता है, आप क्या करेंगे ऐसा आके जो ये तमाम तर सिचुएशन आप ओवरनाइट बदल देंगे? हम कुछ नहीं करेंगे। फिर हम पाकिस्तान की आवाम में एक ऐसी, पाकिस्तान के सिस्टम एक ऐसी, बता रहा हूं ना, हम पाकिस्तान के सिस्टम एक ऐसी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आएंगे जिसमें लोग ट्रस्ट करें। यानी कि आज इमरान खान साहब कहते हैं ना कि यार मैं तो टैक्स लगाने जा रहा हूं इन पुरतईश चीजों के ऊपर, तो लोग विल बैक हिम अप कि यार फेयर इनफ। खान साहब कहेंगे ना ओवरसीज पाकिस्तान के, जी आप पाकिस्तानी बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्ट करें, $10 अरब आएगा, जस्ट बिकॉज पीपल हैव अ ट्रस्ट इन द सिस्टम। इस वक्त ना पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को पाकिस्तान सिस्टम पे एतमाद है, ना बाय ओवरसीज पाकिस्तानी आप कह रहे हैं, मैं आपकी बात ये सर इंटरप्रेट कर पाई हूं ऑन साहब, आज $400 बिलियन आप ये कह रहे हैं कि बगैर सिस्टम को ओवरहॉल करे, सिर्फ खान साहब की शख्सियत पे, पर्सनैलिटी की बुनियाद पे जो वो कहेंगे लोग मानेंगे। एंड पाकिस्तान के सिस्टम में सिर्फ सियासी इस्तेकाम पैदा कर दें, लोगों को पता हो ये 5 साल सिस्टम चलेगा, ये सिस्टम मुझे रिप्रेजेंट करता है, आप चलने देना, मुझे रिप्रेजेंट करते आप 5 साल अगर चलने देंगे तो ये सिस्टम ठीक नहीं हो जाएगा। ऑन साहब बतौर जिम्मेदार ऑपोजिशन आप चलने दें 5 साल सिस्टम। शहबाज शरीफ की सिर्फ प्रेडिकेमेंट, आप इन दोनों की प्रेडिकेमेंट एक्सप्लेन कर दें। क्या मरियम इस वक्त मार्केट में किसी बाजार में जाके लोगों से बात कर सकती हैं कि बताओ तुम्हारे इश्यूज क्या? लोग गले पड़ जाएंगे। आपने शहबाज शरीफ अकील साहब कह रहे हैं जाती है मरियम साहिबा की, आपने वीडियोस नहीं देखी? हर वक्त तो वो बाजार में और पब्लिक प्लेसेस में होती हैं। ये मसला है, वो बाजार में होता है, डीसी लाहौर खड़ी होती है और उसके साथ उसके एसी के 10-20 पटवारी भी खड़े होते हैं। आप अवाम में जाएं, अवाम में पता चल जाएगा कि बिजली के बिलों के ऊपर और महंगाई के ऊपर फिक्स्ड वीडियोस हैं। बैरिस्टर साहब कहते हैं नहीं फिक्स वीडियोस नहीं, बात ये इन्होंने बप्पी साहब ने बात की, माजरत के साथ मेरे भाई हैं, लेकिन इनको ये रियलाइज होना चाहिए कि खाली दावों से, खाली बातें करने से और खाली जो है लारों पे अवाम का ना पेट भरा जा सकता है। अब आप खुद मान चुके हैं कि इमरान खान के पास सेल करने के लिए कुछ भी नहीं है, खाली पॉपुलैरिटी भी जो है नहीं, वो कहते हैं लोगों ने ट्रस्ट करेंगे, नहीं भरा जा सकता। ट्रस्ट करेंगे लोगों ने, क्या ट्रस्ट करेंगे? 3.5 साल देखा नहीं है जो मुल्क की तबाही निकाली है?
اب دوبارہ ٹرسٹ کریں, دوبارہ کہا جا رہا ہے مجھے, میں ثنا صاحبہ نے جس پریس ٹاک کا حوالہ دیا تھا ابتدا میں کرتے ہوئے وہ دوبارہ سناؤں گی, اور یہ پوچھتے ہیں کہ کیا پی ایم ایل این کو بار بار کہنا چاہیے کہ آئے مذاکرات کریں, جبکہ پی ٹی آئی بار بار کہتے ہیں بھائی ہم نے نہیں کرنا آپ سے مذاکرات, آپ کی رٹ نہیں ہے, ہم نے بات کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ سے, وی وانٹ ٹو ٹاک ٹو پیپل ہو میٹر. بار بار پھر یہ دعوت نامہ کیوں پیش کر دیتے ہیں پی ایم ایل این پی ٹی آئی کے آگے؟ آفٹر اے بریک ٹو ثنا آن دس. ویلکم بیک ناظرین. جی مصدق ملک صاحب نے جو کہا تھا, جس کا حوالہ دیا تھا ثنا صاحبہ نے, سنیے گا کیا کہا تھا اور کن الفاظ میں یہ دوبارہ دعوت جو ہے وہ پیش کی گئی ہے پی ٹی آئی کو. ہم کہتے ہیں بات کریں, آپ کہتے ہیں دھرنا کریں. ہم کہتے ہیں کہ آئیے بیٹھیں سلجھائیں, آپ کہتے ہیں ملک گیر پہیا جام کریں گے. جی ثنا صاحبہ, ون از کمپیلڈ ٹو آسک کہ یہ پی ایم ایل این کوئی تھوڑی سیلف ریسپیکٹ کا ہی تقاضا سمجھ لے, اور کیوں بار بار ان کو دعوت دے رہے ہیں جب وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم نے بات ہی اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے. میرا خیال ہے یہ ایک اوپن ٹو انٹرپریٹیشن ہے. جب ایک سیاسی لیڈر کو بات کرتا ہے تو اٹس اوپن ٹو انٹرپریٹیشن. میرا نہیں خیال کہ وہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کی بات کر رہے تھے, وہ میرا خیال ہے کسی اور کو اپنے کریڈینشیلز یاد کرا رہے تھے کہ دیکھیے بات کیجیے بات کیجیے برباد مت کیجیے, بات کیجیے برباد مت کیجیے, ان کی مت سنیے, ہم سے اپنا رشتہ نہ توڑیے. لیکن دیکھیے آپ یہ مجھے بتائیں گے کہ یہ آئی پی پیز کا جو اتنا لانگ سٹینڈنگ ایک مسئلہ ہے, جس سے 750 روپے فی یونٹ ہمیں وہ بجلی اور کیپیسٹی, بجلی ہم ان سے لیتے نہیں ہیں, کیپیسٹی چارجز ایسے ہیں جب میں بولوں گی تو عوام کو غصہ ہی آئے گا. اور ان کو بھی ابھی تک یہ نہیں پتا کہ چینی کمپنیاں بھی ان کو معاف کرنے کو تیار نہیں ہیں, اور ایسی کوئی لکھت پڑھت نہیں ہے اس پورے کانٹریکٹ میں جس کو آپ پاکستانی کورٹ میں سیٹل کر سکیں. تو آپ مجھے بتا دیں, جو آپ نے 2014-15 میں جو ہمارے لیے اتنے خوبصورت خواب دکھائے تھے 2013 میں کہ اجالے ہی اجالے ہوں گے, ان اجالوں سے آئی پی پیز ہی نکلے, اور آئی پی پیز سے بھی کیپیسٹی چارجز ہی نکلے, اور کوئی بجلی نہ نکلی. اور آپ مجھے بتا دیں کہ ان کی کوئی بھی سٹیپ انہوں نے لیا ہو اس وقت, آپ مجھے بتا دیں ان کا پیکا آرڈیننس پہ دوبارہ جانا, ان کا یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کے اوپر ایک ڈیفامیشن لا لانا, یہ عوام کے پیٹ بھرنے کے لیے ہے, یہ عوام کو مہنگائی سے کم کرنے کے لیے ہے, یہ آئی پی پی سے معاہدے عوام کو اجالے دینے کے لیے تھے, یہ آئی پی پی سے جب جو پیچھے نہیں جا سکتے نا جماعت اسلامی سے مذاکرات کر سکتے ہیں بیکاز یہ ان کے پاس کرنے کو کچھ ہے نہیں. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی پھر یہ کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ کر کیا رہے ہیں, کس کو پلیز کر رہے ہیں, کس کو پلیز کر رہے ہیں, کیونکہ عوام کو تو نہیں, عوام تو آپ سے کچھ نہیں ہے, عوام کا تو نہ پیٹ بھر رہا ہے آپ کے پیکا آرڈیننس بل سے, نہ آپ کے ڈیفامیشن لا سے, نہ آپ کے دعووں سے, نہ آپ کے بین پارٹی کرنے سے, نہ آپ کے نہ بین پارٹی کرنے سے, نہ آپ کے دوروں سے. ہر دورے سے ایک بریف کیس ایم او یوز کا واپس لے آتے ہیں شہباز شریف صاحب. بھائی ایم او یوز کا کیا کرنا ہے, ہم نے پیسے ہیں تو ٹھیک ہے, آئے انویسٹمنٹ کریں, لیکن انویسٹمنٹ کیا ہے وہ کوئی نہیں جانتا, انویسٹمنٹ کیسے کی جائے گی وہ کوئی نہیں سمجھ سکتا. سو آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ یہ جو کر رہے ہیں یہ خود ہی ایک ان کا سی وی نظر آ رہا ہے کہ یہ یہی کر سکتے ہیں. How more can we appease the establishment? How more can we appease everybody else? آج ان کو یاد آ رہا ہے کہ جج صاحبان کے حوالے سے فتوے جاری ہو رہے ہیں. کیوں پہلے جج صاحبان کو جو تھریٹس آ رہی تھی اس پہ تو آپ نے کچھ نہیں بولا, اس پہ تو you were party to it. So I'm just saying you have to take a partisan approach. اور یہ آپ مجھے نہ بتائیں کہ آپ بہت ہمارے لیے کچھ کریں, کیونکہ وہ جو آئی پی پی والا معاملہ ہے نا, وہ جس دن کھلا اس ملک میں مطلب نون لیگ کو منہ چھپانے کی جگہ کہیں نہیں ملے گی. یہ حالات آ گئے ہیں بیرسٹر صاحب, منہ چھپانے کی جگہ کہیں نہیں ملے گی. آپ تو بڑے ٹال کلیمز کر رہے تھے. کوئک راؤنڈ ٹو ایوری بڈی اسٹارٹنگ فرام یو. آئی پی پیز دیکھیں آج سے نہیں 1994 سے آئی پی پیز کا سارا معاملہ شروع ہوا ہے. سو وی آر ناٹ دی اونلی ونس ٹو بی بلیمڈ آن دس فرسٹ آف آل. سیکنڈ آف آل پی ٹی آئی کے اپنے دور میں 18 آئی پی پیز کے ساتھ جو ہے ایگریمنٹس انہوں نے کیے, وہ بھی ایک ریالٹی ہے, ریالٹی چیک ہونا چاہیے. سو وی نو دی اونلی اور اپیزمنٹ کا جو ایک آپ پہ بار بار الزام لگ رہا ہے کہ آپ ایک ہی بندے کو اپیز کر رہے ہیں, آپ کی تو بات چیت کی پیشکش بھی کسی اور کے لیے تھی. ہم ایک سیاسی پارٹی ہیں, ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں. We will keep the offer on the table کہ آئیں ہمارے which is for PTI. No, it's for all the political parties. Political parties. ہم دیکھیں سیاسی لوگ ہیں, وہ obviously بات کریں گے. سیاسی جماعتیں سیاسی جماعتوں سے on صاحب, سیاسی جماعتوں میں آپ کا بھی ون لائنر پلیز, آپ کا بھی اس میں شمار ہے. آپ دعوت قبول کر رہے ہیں, بار بار آپ کو حکومت دعوت دے رہی ہے.
دیکھیں پاکستان کی بہتری کے لیے ہم کچھ بھی کرنے کے تیار ہیں، لیکن اس وقت جو مائنڈ سیٹ ہے نا، وہ کہتے ہیں نا پریزنرز ڈائلیما، اس وقت ان کے ساتھ ایشو ہے کہ دے نو اٹ کہ سسٹم میں مس فٹ ہے، بٹ جس دن انہوں نے اس کا اقرار کر لیا وہ فیل کرنے کہ شاید ہم ریپلیس نہ ہو جائے. یہ بار بار جو بات ابھی ثنا بچن صاحب نے، دس از ویری ٹرو. یہ سی وی کی جو پیشکش کیا ان پرابلمز کا حل جو آپ نے پرابلمز آئیڈینٹیفائی کیے نئے الیکشن ہیں کہ نئے الیکشن اسی سال ہو جائیں، دوسرے الیکشنز ہو جائیں؟ جی ثنا صاحب I'll close it on that note. جی الیکشن کمیشن کو امریکہ بھیج دیں، اس ہماری الیکشن کمیشن کو جا کے امریکی الیکشن کرا لیں. رائٹ. I'll have ناظرین, thank you to the lady and gentlemen. آپ کے دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.